अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। खालिद बारू व्लॉग में खुश आमदीद। सबसे पहले आज जो सोशल मीडिया में शोर पड़ा हुआ है अता मनिका साहब के इंटरव्यू का, जो शाहज़ेब खानज़ादा के साथ उन्होंने जियो पे दिया, उसमें उन्होंने बुशरा बीबी और इमरान खान साहब के तल्लुकात और उनकी दोस्ती, फिर उसके बाद इनकी आपस में नचाकी, फिर तलाक, और फिर इमरान खान के साथ शादी, और फरा गोगी के बारे में बातें, और गुज्जर साहब उसका खामोजन ने क्या, नईम गुज्जर क्या नाम था उसका, उसकी बातें। और मसला ये है कि ठीक है, इस वक्त सोशल मीडिया पे इस बात का बहुत शोर है, और हर जो व्लॉगर है, जो हर तबसरा करने वाला इस बात के ऊपर बड़ा तबसरा कर रहा है, और लोग जो है ना बड़े ज़ौक़ शौक़ से सुन रहे हैं। मैं किसी की ज़ात के बारे में गुफ्तगू करना मुझे अच्छा नहीं लगता। ये बातें क्योंकि खान साहब की ज़ाती ज़िंदगी के बारे में हैं, तो मेरा खान साहब के साथ जो तल्लुक़ है 1980 से, जब मैंने होश संभाला और मैंने अपने ज़िंदगी के दाएं बाएं देखा, तो खान साहब के साथ रहा। यहाँ भी आगे सारी मुखालफत के बावजूद, इलाके में, बरादरी में, हर जगह पे मुखालफत के बावजूद खान साहब की हमायत की। यहाँ तक तो था ज़ाती हमायत या ज़ाती किसी इंसान को पसंद करना या ना पसंद करना, लेकिन मैंने जब भी बात की तो इशू के ऊपर बात की। ये नहीं कि सिर्फ खान साहब, मेरे ये ज़हन में रखें कि मैं कभी भी कोई बात करता हूँ तो इशू के ऊपर बात करता हूँ, किसी की ज़ात के ऊपर बात करना मुझे पसंद नहीं है। हत्ता कि वही आदमी जो अच्छा काम करेगा तो उसको अच्छी बात को अच्छा कहूँगा, वही आदमी अगर गलत काम करेगा तो उसे गलत बात को गलत कहूँगा। इसका मतलब वो आदमी गलत नहीं, वो काम गलत है। तो चाहे जितनी मर्जी अपने लोग जो है ना इस बात को उछालें, और इस वक्त हॉट मौजू बना हुआ है ये, लेकिन जनाब मेरा लीडर है इमरान खान, तो मेरा इख्तलाफात इशू के ऊपर उसके साथ हुआ, तो आज भी है। जो बात करने वाली है वो हम करते हैं कि ये कहाँ पे गलती हुई, कहाँ सियासी गलती हुई, कहाँ मामला ख़राब हुए, लेकिन मैं किसी की ज़ात के ऊपर बात नहीं करूँगा। हत्ता कि नवाज शरीफ साहब को भी मैं कभी उनकी ज़ात के ऊपर मैंने बात नहीं की थी। जब भी बात की है हमने इशू के ऊपर की है। चलें जी, ये क्लियर हो गई, लोग करें बातें। मैं किसी की ज़ात के ऊपर बात नहीं करना चाहता। सियासी बात होगी, कोई मुल्क के मामले में कोई बात होगी तो उसमें हम बात करेंगे। आज मुल्क के मामले में जो बात हुई है वो इसहाक डार साहब ने की है। इसहाक डार साहब ने सेनेट में बात करते हुए 18वीं तरमीम के मतलब गुफ्तगू की है। तो मैं आपको बताऊं कि ये 18वीं तरमीम जो है, ये रज़ा रब्बानी साहब इसके चेयरमैन थे पीपल पार्टी के, और इसहाक डार साहब जो है ना ये इसके कन्वीनियर थे। तो ये 2008 में ये कमेटी बनी थी 18वीं तरमीम के हवाले से। बहुत सारे लोगों को शायद आज याद नहीं होगा, लेकिन पुराने लोगों को पता है कि तकरीबन 2008 से पहले ज़िया हक साहब के दौर में भी बड़ी ये बात उछाली गई सूबाई खुद मुख्तारी की, कि सूबाई खुद मुख्तारी मिलनी चाहिए जी, सूबाई खुद मुख्तारी मिलनी चाहिए। पंजाब हक खा गया, पंजाब उसका खा गया, पंजाब इसका खा गया, पंजाब को पता नहीं कौन खा गया। तो ये बहुत हॉट केक मौजू हुआ करता था उस ज़माने में। ज़िया साहब के ज़माने में पाबंदी थी, इसलिए कम बात होती थी। अब जैसे ही फिर उसके बाद जमहूरियत खैर से आई, फिर ज़्यादा बात होनी शुरू हो गई कि जी सूबाई मुख्तियारी होनी चाहिए, सूबाई खुद मुख्तियारी होनी चाहिए। इसी वजह से बांग्लादेश टूटा, उसको सूबाई खुद मुख्तियारी नहीं दी गई। तो उसके बाद जनाब ये 18वीं तरमीम आ गई। अब 18वीं तरमीम के बाद जो मामलात हुए वो इस तरह से हुए, सूबाई खुद मुख्तारी तो मिली, लेकिन उसके साथ जो मेन चीज़ थी वो था पैसा। अब जितनी वफाकी हुकूमत पैसा कमाती थी वो सूबाई खुद मुख्तारी के नाम पे सूबों के पास चला गया। जब सूबों के पास चला गया तो सूबों के पास वो स्ट्रक्चर ही नहीं था कि वो उस पैसे को इस्तेमाल कर सकते। तो वो पैसा या तो ज़ाया हुआ, या लांचों में या डॉलरों में कन्वर्ट होके दुबई चला गया।
تو یہ ہے وہ اصل بات جس کی وجہ سے یہ 18ویں ترمیم کی بات. اب 18ویں ترمیم کے ساتھ کیونکہ صوبائی خود مختاری لگا ہوا ہے اس لیے یہ تھوڑا سا سینسٹیو ہے. تو جو لوگ صوبے کی سیاست کرتے ہیں وہ اس کے اوپر شور کریں گے. تو بات یہ 18ویں ترمیم کی نہیں کر رہے, یہ بات کر رہے ہیں این ایف سی ایوارڈ کی. این ایف سی ایوارڈ ہر سال ہونا چاہیے. این ایف سی ایوارڈ بھی بیسیکلی جو ہمارے ذرائع آمدن ہوتے ہیں اس کی ڈیوائیڈیشن ہوتی ہے, صوبوں کے درمیان وفاق کرتی ہے, وہ بھی نہ ہوئی. اور اب وہ اس کو این ایف سی کو بیچ میں لا کے ساتھ میں 18ویں ترمیم کے یہ معاملات, اور اصل بات پیسہ جو ہے وہ کسی مطلب ایسی سطح پہ لے کے آئیں گے کہ وفاق کے پاس بھی رہے اور صوبوں کے معاملات بھی متاثر نہ ہوں. تو یہ ایک ہی ترمیم کے اندر. اچھا, اس کے بعد اس ترمیم میں جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے اور سول ریلیشن شپ ہے اس کے کچھ معاملات طے ہو رہے ہیں کہ آگے کیسے چلنا ہے. پھر جوڈیشری اور سول گورنمنٹ جو ہے اس کے درمیان معاملات طے ہو رہے ہیں کہ کیسے چلنا ہے. اسی طرح بہت ساری چیزیں اور بھی ہیں جو ملک میں اس وقت سدھارنے کے متقاضی ہیں. تو یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس ترمیم کے اندر یہ ساری چیزیں لا کے اس کو پاس کروایا جائے اور آگے جو ہے وہ اس قانون کے تحت چلا جائے. بہرکیف کوئی قانون تو بنائیں, کوئی قانون بنائیں تو صحیح, اس کے اوپر عمل تو کریں. ہم تو حاضر ہیں, پاکستانی عوام تو دیکھ رہی ہے کہ کب یہ ہمارے نصیبوں میں یہ چیز ہوگی. دوسرا, بلاول بھٹو صاحب نے کل ایک تقریر میں کچھ فرمایا ہے, تو آہستہ آہستہ وہ ادھر ادھر کی باتیں کر رہے ہیں, ٹائم پاس کر رہے ہیں. تو اس میں انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ جناب پیپلز پارٹی کا اونٹ جہاں بیٹھے گا وہیں حکومت بنے گی. تو ثابت ہو گیا کہ حکومت بنے گی کسی اور کی, اور اونٹ صاحب بھی کہیں نہ کہیں جا کے بیٹھیں گے. اسی لیے تو کہا گیا ہے اونٹ رے اونٹ تیری کون سی کل سیدھی, تو یہ وہی اونٹ ہے. تو بات جو میں پہلے کہا کرتا تھا وہی بات اب ہر طرف سے ہو رہی ہے کہ جی سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے, سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے. تو سب کو ساتھ لینے کا عمل جو ہے وہ جاری و ساری ہے. تو ساتھ میں استحکام پارٹی بھی مضبوط ہوتی نظر آ رہی ہے, اس کے ساتھ اس کے سر کے اوپر بھی سایہ نظر آنا شروع ہو گیا ہے. لوگ جا رہے ہیں اس کی طرف جو نون لیگ کی طرف نہیں جا سکتے, جنہوں نے سیاست کرنی ہے اور نون لیگ کی طرف نہیں جا سکتے, وہ تحریک استحکام میں جا رہے ہیں. اس طرح سے وہ بھی اپنی ایک جگہ بنانے میں کامیاب ہو گئی ہے. تو خیبر پختونخوا میں پیپلز پارٹی کا جھگڑا چل رہا ہے آپس میں لیڈروں کا. صوبائی وزراء جو ان کے ہیں پیپلز پارٹی کے وہ استعفے دے رہے ہیں. تو یہ جوڑ توڑ مار دھاڑ یہ چلے گی جب تک یہ شیڈول نہیں آتا اور ٹکٹوں کی تقسیم نہیں ہوتی. تو جیسے ہی ٹکٹوں کی اناؤنسمنٹ ہوگی تو پھر سیاست جو ہے نا وہ ایک نیا رخ اختیار کرے گی, نیا رنگ اختیار کرے گی. پھر یہ سوشل میڈیا سے باہر آ کے آپ کو عملی زندگی میں سیاست کا جو ہے نا وہ صحیح اندازہ ہوگا کہ لوگ جو ہے وہ کیا چاہ رہے ہیں اور کس طرف جانا چاہ رہے ہیں. ہم بھی لوگوں کے ساتھ ہیں, ہم بھی عوام کے ساتھ ہیں, عوام کے درمیان میں ہیں. جس طرح لوگ چاہیں گے, جس طرح عوام چاہے گی ان کی بہتری کے لیے انشاءاللہ تعالی ہم کام کرتے رہیں گے اور آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کرتے رہیں گے. اجازت دیں, اللہ حافظ, السلام علیکم.